अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख। आज की ब्लॉगर बैठक में जनाब एक तजिया करेंगे इमरान खान की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में थोड़ा सा कुछ बताना चाहता हूं और तजिया करना चाहता हूं जो कल उन्होंने अपने हम नाम इमरान रियाज खान साहब को दी है। उन्होंने खुल के बात की है जी जनरल बाजवा साहब के मुतालिक और जनरल फैज़ हमीद साहब के मुतालिक उन्होंने कोई बात नहीं की। जनरल बाजवा साहब के मुतालिक उन्होंने उनको डबल एजेंट करार दिया है कि वो हमारे से डबल गेम खेलता रहा। बात ये है जी कि शुरू में तो डबल गेम नहीं थी, इसको लाया गया क्योंकि बड़ा पुराना मोहरा था, 2013 का मोहरा था, 2013-14 का। जनरल अपना हमीद गुल की यानी कि सरबराही में ये बना था। आपको सबको पता है, पिछली बातें दोहराने से टाइम का ज़िया है। तो बहरहाल इसको लॉन्च कर दिया गया, आ गया जनरल बाजवा साहब ने और जनरल फैज़ हमीद साहब ने और 2-4 और बंदों ने। बहरहाल इलेक्शन जितवा दिया, ये आ गया। नहीं तो ये तो 5-7-10 सीटें बड़ी मुश्किल ले जाता तो बहरहाल आ गया। अब बात यह है कि इसके बड़बोलेपन से की वजह से इसको लाया गया, इस पर एतमाद किया गया, ट्रस्ट किया गया। इसकी आदतें, इसकी खसलतें तभी खुलती हैं जब बंदा साथ बैठा हो। तो वैसे भी आपको एक बड़ी अच्छी मिसाल याद है सब लोगों को कि सोबत इंसान को बिगाड़ देती है, और सोबत वही होती है जो बंदा खुद चाहता है कि मुझे ऐसी सोबत मिले। और सोबत जैसी होती है, जैसे लोगों की सोबत होती है, उनको वैसे बंदे मिल जाते हैं। ये सारी चीजें इकट्ठी हो गई, समझ लें। सोबत इकट्ठी हो गई, यार दोस्त इकट्ठे हो गए, तो खूब मिल बैठे, खूब गुजरेगी। जब मिल बैठेंगे दीवाने 5-7, तो 5-7 मिल गए जनाब। खुसूसन तो 2-3 थे, 3 थे, तो 5-7 मिल गए। नीचे कुछ और भी हम नवा लगा दिए गए। तो जब उन्होंने देखा जनाब इसकी हरकत व सकनात, तो जाहिर सी बात है सब एक ही रंग में रंगे होते हैं। जब यार बाश इकट्ठे हों, एक से नफ्सियात हों, एक सी आदात व खसलत हो, तो फिर सारे इकट्ठे ही कहलाए जाते हैं। तो जनाब हुआ ये कि जब उन्होंने देखा कि सिर्फ बड़बोलापन है और कुछ नहीं है, कल्ला ही खाया जा रहा है, जुल्म की अखीर किए जा रहा है। अच्छा, इन्होंने जनरल बाजवा, इमरान खान साहब ने जनरल बाजवा साहब के तो गुण गिनवा दिए, अपने गुण नहीं गिनवाए। जो इन्होंने मीडिया पर जुल्म किया, जो इन्होंने लोगों पर जुल्म किया, जो इन्होंने सियासतदानों पर जुल्म किया है, वो उसमें उनका किरदार शामिल नहीं था। हो भी सकता है क्योंकि जाहिर है उनकी आशीर्वाद से ये सारे काम हुए। जैसी सोबत वैसे बंदे, वैसे यार बाशे। तो बहरहाल, मगर जो किरदार इसका जाती तौर पर रहा वो भी तो गिनवाए। जो इसने जुल्म ढाए, जो इसने चोरियां चिकारियां की, जो इसने डाके मारे, सर्टिफाइड चोर है। इलेक्शन कमीशन ने कहा है सर्टिफाइड चोर है। मैं तो चोर कह सकता हूं, ये तो बिना सबूत के चोर डाकू सबको कहता है, ये तो सबूत के साथ कह सकता हूं। मैं तो इसको सर्टिफाइड अमेरिका की अदालत से वो भी कह सकता हूं, जानी भी कह सकता हूं कि उन्होंने भी माना हुआ है कि जी ये इसकी बच्ची है, टैरियन वाइफ इसकी बेटी है। मगर ये नहीं मानता तो एक अलग बात है। तो बहरहाल ये तो एक बात आ गई जाती। मगर जो सियासतदान होता है उसकी बातें जाती नहीं होती, उसकी बातें कहे जाती हैं। तो बहरहाल बात हो रही थी जनाब के ये इसने गुण गिनवा दिए, सारे गुना गिनवा दिए जनरल बाजवा साहब के, और इमरान साहब ने अपने गुण नहीं गिनवाए कि उन्होंने क्या क्या किया। सी पैक को खत्म करवाने में इमरान साहब का भी हाथ था। किसके हाथों बिका हुआ था ये भी सारी दुनिया को पता है। यहूदी लॉबी इसके साथ थी, दूसरी कादियानी लॉबी इसके साथ थी, और दूसरी तमाम जो एजेंसीज हैं बाहर की,
راج کے ساتھ تھی، تو یہ کس کے اس کے تھا، پے رول پر تھا؟ یہ تو پتہ کرنا پڑے گا نا، یہ تو پتہ کرنا چاہیے کہ کس کے پے رول پر تھا۔ ظاہر ہے یہ بھی کسی کے پے رول پر تھا، تبھی تو اس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا۔ جب پاکستان کا بیڑا غرق، یاد رکھیے فوجی، پاکستانی فوجی، فوج کا افسر ایک اہم عہدے پر جیسا بھی ہو، وہ پاکستان پرست ضرور ہوتا ہے۔ یہ لوگ پاکستان پرست تھے، جیسے بھی تھے، اس کی نظر میں جیسے بھی تھے، لوگوں کی نظر میں جیسے بھی تھے، مگر یہ پاکستان پرست تھے۔ اب جب یہ دیکھا گیا یہ پاکستان کے ساتھ ہی غداری کر رہا ہے، تو بھئی اس کو ہٹاؤ، پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا، پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق ہے جی۔ پاکستان کے یعنی کہ تعلقات، جو خارجہ تعلقات تھے، اس کا بیڑا غرق کر دیا، یعنی کہ کیا اندرونی بیرونی تمام پاکستان کی چیزوں کا اس نے بیڑا غرق کر دیا، پاکستان کے نام کو وٹا لگا دیا۔ ایسی ایسی چیزیں منظر عام پہ آنا شروع ہو گئیں۔ اسی کے دور میں گندی ویڈیو، لوگوں کی خلوت زدہ ویڈیو ساری منظر عام پہ آئیں۔ کون شو کروا رہا تھا؟ یہ وزیر اعظم ہاؤس میں اس عورت کو قید رکھا گیا۔ کیا میں نام لوں بیچاری کا، نام لے لے کے وہ بیچاری ویسے ہی اور متنفر ہو گئی میڈیا وغیرہ سے۔ اس نے کیا نہیں کیا؟ اس نے اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھایا، اتنا ناجائز فائدہ اٹھایا، آج تک کسی ڈکٹیٹر نے، کسی سیاستدان نے ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا جو اس نے اٹھایا۔ توشہ خانے کی مثال آپ کے سامنے ہے، باقی باہر کے ممالک کی منی لانڈرنگ کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، زکوٰۃ کے نام پر، صدقے کے نام پر، خیرات کے نام پر جو پیسہ بٹورا جاتا ہے، اس کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ میں کہتا ہوں اگر زرداری صاحب، نواز شریف صاحب اور دیگر عمرہ کی دولت کو اگر اکٹھا کر دیا جائے، ایک جگہ اکٹھا کر دیا جائے، اور عمران خان کی دولت ان سب سے زیادہ ہوگی۔ اب کھنگال کے تو دیکھیں۔ اچھا مزے کی بات یہ ہے، کھنگال اب بھی کوئی نہیں رہا، کھنگال اب بھی کوئی نہیں رہا۔ جنرل باجوہ صاحب کو گئے ہوئے، جنرل حمید صاحب کو گئے ہوئے کتنے دن ہوئے ہیں؟ فیض حمید صاحب کو گئے ہوئے 4-5 دن تو ہو گئے نا، ابھی تک کوئی کاروائی نہیں ہوئی، کوئی کاروائی نہیں ہوئی۔ کیا مجھے مجھوں کی بہنیں نہیں ہوتی؟ مجھے مجھوں کی بہنیں ہوتی ہیں، ذہن میں رکھیے گا۔ ہاں جی، تو بہرحال یہ ساری صورتحال ہے جناب، اپنے گن نہیں گنوائے۔ اب جب میں جیسے یہ میں بات کر رہا تھا کہ ہوا کیا، یہ اس کو یہ جو شو تھا اس کا، جو یہ عمران خان کا اقتدار تھا، وہ جب ناکام ہو گیا، جیسے میں نے کہا پاکستان پرست ضرور ہوتے ہیں ہر صورت میں، انہوں نے کہا پاکستان کا بیڑا غرق ہو گیا، تو اب اس کو کیسے نکالیں؟ ادھر سے پھر دوبارہ جماعتوں کو لانچ کیا گیا، اکٹھا کیا گیا، ان کو لایا گیا کہ یہ پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کریں۔ بات یہ تھی بیچ میں، اب میں نہیں جانتا، مجھے اس کے بارے میں کوئی سچی خبر نہیں ہے، مگر میرا تجزیہ یہی کہتا ہے کہ عمران خان کو دوبارہ لانے کا پروگرام تھا، کیونکہ ساری جماعتوں کو اکٹھا کر کے گندا کر دو، ان سے معیشت نہیں سنبھلے گی، پاکستان ڈیفالٹ کے اور نزدیک چلا جائے گا، تو جناب بات یہ ہے دوبارہ الیکشن کروا کر، اسمبلیاں توڑوا کر عمران خان کو دوبارہ 2/3 اکثریت یا 1/3 اکثریت سے دوبارہ لے آیا جائے۔ اس کا میرے تجزیے کے مطابق وعدہ عمران خان سے بھی کیا گیا تھا۔ عمران خان سے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ آپ کو دوبارہ لایا جائے گا، تبھی وہ کبھی۔ اچھا یہاں میں بات روک کر آپ کو ایک اور بات بھی بتانا چاہتا ہوں تاکہ وہ بیچ میں رہ نہ جائے، وہ یہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پر ٹرینڈ باجوہ صاحب کے خلاف چلائے گئے، باجوہ صاحب نہیں بولے، جیسے میں آپ کے اپنے پیچھے ویلاگ میں بتا کے وہ آنکھ میں شرم رکھتے ہیں، وہ اس لیے نہیں بولے۔ دوسری ایک اہم وجہ اب یہ بھی نظر آتی ہے، دیکھیں جی بات یہ ہے، ضروری نہیں ہر بندہ کایا ہو تو کچھ باتیں ذرا تھوڑا دیر بعد کھلتی ہیں۔ اب یہ ایک اور وجہ نظر آتی ہے کہ باجوہ صاحب نے جو وعدے کیے ہوئے تھے، دوسرے اینگل سے
यानी कि हर कोई डबल गेम खेल रहा था, जिनके उसको गालियां पड़वा दो, उनसे उसका नाम ऊंचा कर दो, उसका नाम ऊंचा, आना तो हमने ही है सबने। और ये भी सही है कि बाजवा साहब आखिर दम तक जाना नहीं चाहते थे, चाहे वो ऐलान करवा रहे थे। ये तज्जिए के मुताबिक मैं कह रहा हूं कि जी मैं रिटायर हो रहा हूं, मगर वो रिटायर होना नहीं चाहते थे। ये अब जो बातें खुल के आ रही हैं, यहां ये बात, एक और बात का मैं इजाफा करता चलूं, जो परसों चौथ उन्होंने अपना मोहम्मद सिलाई साहब ने अपना वो किया है, इंटरव्यू दिया है, जिसमें बाजवा साहब पर कहा है जी, हमें बाजवा साहब ने कहा था कि आप पीटीआई की तरफ चले जाएं। ये बात गलत है, ये बाजवा साहब ने नहीं कही थी बात, ये किसी और ने कही थी। बाजवा साहब के साथ जो थे उन्होंने कही थी ये बात। तो उन्होंने ये रल मिल के, अब ये भी यहां भी डबल गेम हो रही है, यहां भी डबल गेम हो रही है। चौधरी परवेज इलाही और अपना इमरान खान का जो आपस में ये लड़ाई भड़ाई आपको नजर आ रही है, लड़ाई भड़ाई नहीं है। असेंबलियां वैसे नहीं तोड़नी इन्होंने, पीछे हट जाना है, मगर ये लड़ाई भड़ाई नहीं है। ये पीछे हटने की तरीकाकार जरा मुनफरिद आजमाया गया है। ये बाजवा साहब की जो क्या नाम है उसका ट्रेंड में, गंदगी के ट्रेंड में कमी लाई गई थी, उसको बढ़ावा देने के लिए क्यों बढ़ावा दिया जा रहा है? ये बढ़ावा इसलिए दी जा रहा है, आने वाली फौज की जो नई क़यादत है उस पर जोर दिया जा सके कि अगर आप कोई काम करोगे हम आपको भी गालियां निकालेंगे। ये सिर्फ सुनाना तीनों तो कहना नूनू, ये मिसाल सादिकाती है। तो आप ये देखिए, ये सारा गोरख धंधा चल रहा है, सारा। चौधरी मोहम्मद सिलाई दोनों बाप बेटा गए थे इस्लामाबाद पिंडी, मुलाकात किसकी हुई? चौधरी मोहम्मद सिलाई की, बिल्कुल हुई। मगर उधर से भी मुसद्दका इत्तला यही है कि ये सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया है, और बिल्कुल सही बात है, ये जानबूझकर नाम लिया गया है। अब ट्रेंड बाजवा साहब के खिलाफ चलाए जा रहे हैं, जाहिर सी बात है वो तो चलेंगे, डील उनके साथ थी, तो उन्होंने भी अब डबल गेम खेलनी है। पहले भी डबल गेम खेलनी गई, मगर डबल गेम ऐसे नहीं खेली गई जिस तरीके से ये बताया जा रहा है। तो बात वहां से मैं दोबारा शुरू करता हूं कि पीडीएम की पार्टियों को लेकर आया गया। अब पीडीएम की पार्टियों में बड़े बड़े काया बंदे हैं, उन्होंने मैशियत को संभाल लिया और मैशियत अच्छी तरह चल निकली। पहले तो अपना बंदा लगाया गया, मुफ्ता इस्माइल, आपको याद होगा, वजीर खजाना लगाया गया, उसने तिया पांचा करके फिर रख दिया, फिर डावाडोल हो गई। फिर उन्होंने सागदार को बुलाया। अब इस सागदार को जब सारी चीजें समझ आना शुरू हो गई, तो पीछे से इन दोनों की आपस में चपलिश चल रही है, मुफ्ता इस्माइल और इस सागदार की, वो चलेगी। तो अब कुछ मैशियत संभल गई है, IMF से कुछ मुआहदे रीशेड्यूल हुए हैं, कुछ सऊदी अरब ने अपने जो पैसे रखवाए थे 1 साल का उसको और टाइम दे दिया है। ये सारी चीज़ें ऐसा ऐसा सही हो रही हैं। मगर ये था कि रिटायरमेंट से पहले ये इन्होंने यही प्रोग्राम बनाया हुआ था कि ये हुकूमत को चलता करेंगे और इलेक्शन हो जाएंगे। नए आने वाले इलेक्शन का जो वजीर आज़म होगा वो ही नई अपना करेगा, या सीनियरिटी देगा, या वो कुछ क्या नाम है उसका नया सेटअप लाएगा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का या एस्टेब्लिशमेंट का। ये हो ना सका, और अब ये आलम है कि तू नहीं तेरा गम तेरी जुस्तजू भी नहीं, गुजर रही है कुछ इस तरह से जिंदगी जैसे इसे किसी भी सहारे की आरजू नहीं, आरजू ही नहीं। हाय हाय लगा चुका हूं जमाने भर के गमों को, मैं थोड़ा सा भूल गया। बहरहाल तो ये जनाब ये गा रहे हैं आजकल, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, हाय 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 हाय, इमरान खान साहब। तो अब इमरान खान साहब की छुट्टी हो गई जनाब। अब वो जितना मर्जी बाजवा साहब के खिलाफ ट्रेंड चलाएं, हर तरफ से डबल गेम खेली गई, मगर मात किसको हुई? इमरान खान साहब को। इमरान खान साहब अगर अब भी नहीं समझे
اب بھی یہ حکومت کی ٹانگ کھینچتے رہے، اسٹیبلشمنٹ کو سنانا تینوں تو کہنا نوں کرتے رہے تو یہ ڈبل مات کھا جائیں گے، ڈبل گیم کھیلتے کھیلتے ڈبل مات کھا جائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، شیخ کو اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ نے